बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो खेलने और माँ बाप से मोहब्बत करने की उम्र में घर छोड़कर चली गई थी। क्या वजह थी, क्यों इस बच्ची ने ऐसा कदम उठाया था? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहे। एक लड़की जिसका नाम दुआ ज़हरा था। दुआ अपने वालिदैन और भाई के साथ रहती थी। दुआ की अम्मी का नाम शुभाना और अब्बू का नाम रियाज था और दुआ के भाई का नाम अहमद था। दुआ की उम्र 15 साल थी और दुआ 9वीं जमात में पढ़ती थी। दुआ का भाई अहमद उससे 10 साल छोटा था। अमूमन बहन भाई में बहुत प्यार होता है, लेकिन दुआ और अहमद वाहिद ऐसे बहन भाई थे कि अहमद तो ज़्यादा छोटे होने की वजह से वो दुआ के पास खुद चला जाता था, लेकिन दुआ को अपने भाई अहमद में कोई दिलचस्पी ना थी। हालांकि दुआ उम्र के जिस हिस्से में थी उस उम्र के हिस्से में अमूमन बच्चे पढ़ते और अपने बहन भाइयों के साथ खेलते भी हैं, लेकिन दुआ अहमद को अपने पास फटकने भी ना देती थी। बल्कि अगर अहमद दुआ के पास खेलने के लिए आ जाता था तो दुआ उसे अपने से दूर कर देती थी और अपनी अम्मी को कहती थी कि अम्मी, अहमद मुझे पढ़ाई नहीं करने दे रहा। आजकल के दौर की पढ़ाइयाँ बच्चों के लिए अज़ाब बन गई हैं कि बच्चे अब उसातिज़ा से पढ़ने की बजाय मोबाइल, लैपटॉप और कंप्यूटर पर नेट के ज़रिए ऑनलाइन पढ़ने लगे हैं। ऐसा ही कुछ दुआ के साथ भी हो रहा था। दुआ की पढ़ाई के लिए उसके वालिदैन ने उसे एक मोबाइल ले दिया था। पहले जब ऑनलाइन पढ़ाई नहीं होती थी तो दुआ एक मामूली से वक्त में अपना स्कूल का काम याद करके फ्री हो जाती थी और अपने भाई अहमद के साथ भी खेलती थी और अपनी अम्मी के साथ घर के कामों में उनका हाथ भी बटाती थी। लेकिन अब तो वो स्कूल से आकर घर आराम करती और फिर थोड़ी ही देर बाद ऐसा मोबाइल पर पढ़ाई करने बैठती थी कि रात के 12 बज जाते थे। जब से दुआ की ये ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हुई थी तब से शुभाना भी उससे तंग आ गई थी, क्योंकि शुभाना जब भी अपनी बेटी दुआ को कोई भी काम कहती थी तो वो हर बार अपनी अम्मी को यही जवाब देती थी कि अम्मी, मैं पढ़ाई कर रही हूँ, आप खुद काम कर लो। तो शुभाना बोलती, जब से तेरी मोबाइल पर पढ़ाई शुरू हुई है तू तो बस मोबाइल के लिए ही रह गई है, माँ बाप को तो तू भूल ही गई है। अरे, एक छोटा भाई भी है तेरा, वो तेरे साथ नहीं खेलेगा तो किसके साथ खेलेगा? पहले जब मोबाइल पर तू पढ़ाई नहीं करती थी तो तब तो तू जल्दी ही पढ़ लेती थी, लेकिन अब ना जाने इस कलमुहे मोबाइल में कौन सी ऐसी पढ़ाई हो रही है जो तू हर वक्त मोबाइल के साथ जुड़ी रहती है। रियाज को भी कभी कभार दुआ की इस हरकत पर बहुत गुस्सा आता था। रियाज को तो शक होने लगा था कि कहीं उसकी बेटी मोबाइल का गलत इस्तेमाल तो नहीं कर रही। रियाज ने कई दफ़ा दुआ को इस बात पर डांटा भी था और दुआ को कहा था कि तुम सुधर जाओ वरना अच्छा नहीं होगा। तो दुआ आगे से अपने अब्बू को कहती, अब्बू, मैं सिर्फ मोबाइल पर पढ़ाई करती हूँ और कुछ नहीं। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप मेरा मोबाइल चेक कर सकते हैं। और कई दफ़ा तो रियाज ने मोबाइल देखा भी था, मोबाइल में ऐसा कुछ ना था, इसलिए रियाज खामोश हो जाता था। एक दिन रात के वक्त दुआ मोबाइल पर पढ़ाई कर रही थी कि वो पढ़ाई करती करती अपने कमरे से बाहर आ गई थी। गर्मियों के दिन थे और शुभाना और रियाज अपने बेटे अहमद के साथ चारपाइयाँ सहन में बिछा कर सोए हुए थे। दुआ ने समझा कि सब सो गए हैं तो वो बेडर होकर मोबाइल पर हंस हंस कर और शर्मा शर्मा कर किसी को वॉइस मैसेज कर रही थी। दुआ के कदमों की आहट से रियाज की आंख खुल गई थी, लेकिन वो अपनी जगह पर ऐसे ही लेटा रहा कि जैसे वो सो रहा है। वो दुआ की तरफ ही देख रहा था
کہ یہ میری بیٹی دعا ہے جو ابھی صرف 15 سال کی ہے، یہ کیسے ہنس ہنس کر کسی سے باتیں کر رہی ہے، اور وہ بھی رات کے 2 بجے۔ اس وقت تو یہ سو رہی ہوتی ہے۔ جب 30 سے 45 منٹ گزر گئے اور دعا مسلسل کسی سے ہنس ہنس کر باتیں کیے جا رہی تھی تو ریاض غصے سے اٹھ گیا اور اس نے دعا سے موبائل چھین کر اپنے کان کے ساتھ لگا لیا تو موبائل پر تو کوئی بھی موجود نہ تھا۔ ریاض نے دعا کے منہ پر تھپڑ مارا اور بولا، کون تھا موبائل پر؟ تو دعا خاموش ہی رہی اور کچھ نہ بولی۔ ریاض نے کئی دن تک موبائل اپنے پاس ہی رکھا تھا اور وہ دعا سے پوچھتا رہا کہ تم کس سے موبائل پر بات کرتی ہو؟ موبائل تم کو پڑھائی کے لیے میں نے لے کر دیا تھا، نہ کہ باتیں کرنے کے لیے۔ لیکن دعا کوئی جواب نہ دیتی تھی اور خاموش ہی رہتی تھی۔ جتنے بھی دن موبائل ریاض کے پاس رہا کسی کا فون نہ آیا تھا۔ ریاض نے سوچا ہو سکتا ہے مجھے ہی کوئی غلطی لگی ہو، لیکن وہ اس حقیقت کو بھی جھوٹ نہیں کہہ سکتا تھا جو خود اس نے اپنی بیٹی کو موبائل پر کسی سے ہنس ہنس کر باتیں کرتے دیکھا تھا۔ ریاض چونکہ ایک ان پڑھ آدمی تھا اور وہ فون کے بارے میں زیادہ نہ جانتا تھا، اس لیے اس نے جب موبائل باہر کسی کو دکھایا تو اسے ایک واٹس ایپ جیسے ایپ کے بارے میں پتہ لگا جس پر ہم بغیر کسی کو فون کیے وائس میسج بول کر بھیج سکتے ہیں، ویڈیو کال بھی کر سکتے ہیں، اور دعا کے اس فون میں صرف ایک ہی نمبر تھا۔ ریاض نے دعا کو بہت مارا اور اس سے پوچھا کہ بول یہ کس کا نمبر ہے، لیکن دعا کچھ نہ بولی اور خاموش ہی رہی۔ ریاض اور شبانہ کے خاندان میں لڑکی کے جوان ہوتے ہی اس کی شادی کر دیتے تھے، اس لیے شبانہ اور ریاض نے سوچا یہ نہ ہو دعا ہاتھ سے نکل جائے، اور ویسے بھی اب یہ بالغ ہو گئی ہے، یہ نہ ہو یہ کوئی ایسا کام کر دے کہ ہم کسی کو منہ دکھانے لائق نہ رہیں، اس لیے ہم اس کی شادی کر دیتے ہیں۔ پھر کچھ ہی دنوں تک دعا کو روز ہی لڑکے والے دیکھنے آنے لگے تھے۔ دعا چونکہ ابھی صرف 15 سال کی بچی تھی، اس لیے اسے جو بھی دیکھنے آتا تھا بچی سمجھ کر رشتے سے انکار کر جاتا تھا۔ دعا نے اپنے والدین کو بہت سمجھایا کہ ابھی میری شادی نہ کریں، لیکن ریاض اور شبانہ نے اس کی ایک نہ سنی، اور پھر اچانک ہی دعا گھر چھوڑ کر بھاگ گئی تھی۔ دعا ایک 15 سال کی بچی تھی۔ اتنا بچہ تو راستہ بھول جائے تو وہ خوف زدہ ہو کر رونے لگتا ہے، لیکن دعا کے ساتھ ایسا کچھ نہ تھا۔ وہ گھر سے بھاگ کر ایک لڑکے کے پاس چلی گئی تھی جس کا نام فرمان تھا۔ دعا اور فرمان ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، دونوں کے سر پر عشق سوار تھا، اور فرمان بھی کوئی زیادہ عمر کا نہ تھا، بلکہ وہ بھی ابھی صرف 16 سال کا ہی تھا، اور فرمان دعا کے اسکول میں ہی پڑھتا تھا۔ دعا اور فرمان ایک دوسرے کو واٹس ایپ پر محبت بھرے میسج، شعر و شاعری بھیجا کرتے تھے، اور کبھی کبھی تو محبت بھری کوئی ویڈیو بھی ایک دوسرے کو سینڈ کر دیتے تھے، اور ایسی ہی چیزیں دیکھ دیکھ کر اور سن اور پڑھ کر دونوں کی عاشقی ابھرنے لگی تھی، اور اسی وجہ سے اتنی کم عمر میں دعا نے یہ قدم اٹھا لیا تھا۔ دوسری طرف دعا کے والدین اسے تلاش کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ دعا ابھی بالغ نہیں ہوئی ہے، وہ تو ابھی بچی تھی، لگتا ہے اسے کسی نے اغوا کر لیا ہے۔ ہماری بچی تو اسکول ہی گئی تھی لیکن گھر واپس ہی نہیں آئی۔ لیکن جب دعا کی تلاش مکمل ہو گئی اور دعا اپنے والدین کے سامنے فرمان کے ساتھ آئی تو دعا بولی کہ میں نابالغ نہیں ہوں بلکہ بالغ ہوں۔ اگر میں نابالغ ہوتی تو میرے والدین میری شادی کے لیے جلدی کیوں کر رہے تھے، اور جب میں نے شادی سے انکار کیا تو میرے والدین مجھے مارنے لگے تھے، جس کی وجہ سے مجھے مجبوراً یہ قدم اٹھانا پڑا ہے۔ میں فرمان سے شادی کرنا چاہتی ہوں اور اس سے ہی کروں گی۔ دعا کی زبان سے یہ سب سن کر محلے کے سب لوگ اور دعا کے والدین حیران تھے، کیونکہ سب یہ سوچ رہے تھے کہ دعا کو اس عمر میں کھیلنا کودنا اور والدین کی محبت کو محسوس کرنا چاہیے تھا، لیکن دعا اس عمر میں اپنی محبت کو انجام دینے کے لیے گھر سے بھاگ گئی تھی۔ ایسا کیوں ہوا تھا دعا کے ساتھ؟ دعا کے دماغ میں یہ سب اس عمر میں
कैसे आया था। आजकल ऑनलाइन के ज़माने में हम बच्चों का ध्यान भटकाने के लिए उनके हाथों में महंगे से महंगे मोबाइल दे देते हैं और मोबाइल देकर भूल जाते हैं कि बच्चा उस मोबाइल पर क्या देख रहा होगा। लेकिन आजकल मोबाइल में बहुत कुछ ऐसा दिखाया जा रहा है, जैसे टिकटॉक पर बेहुदा वीडियो और इश्क माशूकी वाली शेरो शायरी और बेहुदा किस्म के ड्रामे, जिनको देखकर बच्चे वक्त से पहले ही बहुत कुछ अपने दिमाग में डाल लेते हैं और फिर वैसा ही करने लगते हैं। और ऐसा ही कुछ दुआ के साथ भी हुआ था, जिसकी वजह से दुआ ने ऐसा कदम उठाया था। खुदारा बच्चों को अगर मोबाइल देते हो तो उस बच्चे पर भी नज़र रखो कि हमारा बच्चा क्या देख रहा है, कहीं हमारा बच्चा कुछ गलत तो नहीं देख रहा जिससे उसके जहन पर बुरा असर पड़ेगा, जैसा कि दुआ के साथ हुआ है। दुआ भी शक्ल से एक मासूम बच्ची ही दिखती है, उसकी उम्र अभी ऐसी नहीं थी जैसा उसने कदम उठाया था, और ये सब दुआ के वालिदैन की लापरवाही की वजह से ही हुआ था। इसलिए अपने बच्चों को वक्त दें, उनके साथ वक्त गुजारें और उनके हर काम पर नज़र रखें। आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।